अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज तीन के तीर में तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तीनों ही ऐसी न्यूज़ हैं कि तीनों ही इस वक्त वायरल हैं और तीनों की हकीकत आप लोग जानना चाहते हैं और सब लोग मुझे ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप इन तीनों खबरों की सदाकत जो भी है वो हमें बताएं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि आप लोगों ने देखा कि सर्विसेज हॉस्पिटल में 30 साल का नौजवान खुद अपने पैरों पे चलकर अंदर गया और ठीक थोड़ी देर के बाद उसकी डेथ डिक्लेयर कर दी गई और डॉक्टर्स ने जो है झूठ बोला और डॉक्टरों की गफलत की वजह से उस नौजवान शख्स की जान चली गई। लेकिन डॉक्टर्स अपनी हट धर्मी पे कायम रहे और उन्होंने कहा कि हमारे पास तो ये आया ही मुर्दा हालत में था। उसके बाद फिर क्या हुआ और अब तक क्या हो चुका है, ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। सेकंड नंबर पे मैं आपको बताऊंगी कि अदाकारा महविश हयात का बाथरूम से एक वीडियो लीक हुआ है। क्या वो वीडियो लीक करने में महविश हयात का अपना हाथ है या कि किसी ने लीक किया है, उस वीडियो की सदाकत क्या है वो आपको बताऊंगी। और तीसरे नंबर पे एक एक्ट्रेस हैं बीनिश राजा, उन्होंने एक पोस्ट लगाई थी जिसके ऊपर उन्होंने डाइवोर्स लिखा था और उसके बाद तमाम न्यूज़पेपर समेत जितने भी बड़े बड़े लोग हैं उन सब ने ये दावा किया था कि उनकी तलाक हो चुकी है। उस तलाक की क्या सदाकत है वो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब, पहली न्यूज़ मैं आपके साथ सर्विसेज हॉस्पिटल की शेयर करूंगी जिसमें आप लोगों ने खुद देखा, अभी तक फुटेजेस भी आप टेलीविजन पर देख चुके होंगे कि एक 30 साल नौजवान जिसका नाम था जनाब हामिद, और हामिद जो है उसको किडनी में कुछ मसला था, वो अपना चेकअप करवाने के लिए सर्विसेज हॉस्पिटल की इमरजेंसी में गया था क्योंकि उसको दर्द हो रहा था, पेन हो रहा था। वहाँ पर डॉक्टर्स की गफलत से जनाब उसकी डेथ हुई और ना सिर्फ डेथ हुई, उसके फ़ौरन बाद जो डॉक्टर्स थे उन्होंने क्या किया कि उन्होंने फौरी तौर पे इमरजेंसी का जो वार्ड था वो बिल्कुल लॉक कर दिया। वहाँ पर किसी को भी आने की इजाज़त नहीं थी क्योंकि अंदर आपको पता है कि मिली भगत चल रही थी। उसके बाद उन्होंने जाली पर्चियाँ बनाई, जाली चीज़ें बनाई, जाली एक किस्म का डेथ सर्टिफिकेट बनाया जिसमें उन्होंने ये लिखा था कि ये जो शख्स है ये आया ही हमारे पास मरा हुआ था। उसके बाद जैसे ही उसके वर्षा को लाश जो है वो दी गई तो उसके वर्षा ने क्या किया, उन्होंने पकड़कर उसकी डेड बॉडी को रोड के ऊपर बैठकर ना सिर्फ एहतजाज किया बल्कि उन्होंने रास्ता ब्लॉक कर दिया और कहा कि जब तक हमें इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे। और फिर उसके बाद जाके मैं आपको थोड़ी सी डिटेल्स मैंने अपने फ़ोन में लिखी हैं कि उसके बाद जाकर फिर इन डॉक्टर्स के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की बातचीत चली है। सिर्फ बातचीत चली है, सज़ा होगी या नहीं होगी वो आपके सामने है। ज़ाहिर जाफ़र को अभी तक फांसी जिस तरह हो गई है उसी तरह इनको भी सज़ा हो जाएगी। लेकिन मैं आपको बताऊं कि इसमें जो 4 डॉक्टर्स मुलव्विस पाए गए हैं उनके नाम मैं आपको बताऊं। डॉक्टर सलमान हसीब हैं, डॉक्टर महमूदुल हसन है, डॉक्टर मोहम्मद इमरान है और डॉक्टर सलमान सरवर हैं। ये 4 डॉक्टर्स हैं जो वहां पर गुंडागर्दी करते रहे। 4 घंटे तक इन्होंने इमरजेंसी को बंद रखा, जाली पर्चियां इन्होंने बनाई। आप इनकी गुंडागर्दी जरा ये देखें कि जब इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज करने की बात की गई तो ये डॉक्टर्स जो हैं ये उल्टा एमएस के ऊपर दबाव डालते रहे और ये कहते रहे कि एमएस को चेंज होना चाहिए, एमएस को यहाँ से बदला जाए। और इन्होंने जो सबसे बड़ा झूठ बोला वो ये बोला था कि ये जो शख्स था ये हमारे पास आया ही मुर्दा हालत में था, जबकि सीसीटीवी फुटेजेस जब देखी गई तो वो अपने पैरों पे चल के इमरजेंसी में जाता दिखाई दिया, जिसके बाद जाके इन डॉक्टर्स का जो भांडा है वो फूटा। और मैं तो ये समझती हूँ कि पाकिस्तान में बहुत कम डॉक्टर्स ऐसे हैं जो वाकई काबिल डॉक्टर हैं और जो वाकई डॉक्टर होने का हक अदा करते हैं, जो एक मसीहा होने का हक अदा करते हैं। बाकी तो सब सिर्फ पैसों के लिए और लूट खसूट के लिए बैठे हुए हैं। इस बारे में आप लोगों का जो भी ख्याल होगा अपना नैरेटिव मेरे साथ शेयर करना हरगिज़ मत भूलिएगा। चलिए जनाब आप चलते हैं दूसरी खबर की तरफ जो कि महविश हयात के हवाले से है। महविश हयात जो हैं उनका एक वीडियो वायरल हुआ। महविश हयात बाथरूम में खड़ी हार्ट ब्रेक एनिवर्सरी के ऊपर डांस करते दिखाई देती हैं और ये अंग्रेज़ी गाने के ऊपर वो जब डांस कर रही होती हैं तो लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा गम और गुस्सा जो है वो बढ़ता चला जा रहा है दिन ब दिन, क्योंकि हमारी एक्ट्रेसेस रुक ही नहीं रही हैं, कोई ना कोई एक के बाद एक कोई ऐसी हरकत करती चली जा रही हैं। इसको देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने जनाब कहा कि आपके ऊपर भी एलिज़ा शाह का रंग चढ़ गया है, जिसको कि एलिज़ा शाह भी देख रही थी। ये वीडियो जब इंस्टाग्राम पर लगाया खुद महविश हयात ने, क्योंकि बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि वीडियो वायरल कहाँ से हुआ, तो मैं आपको बताऊं कि महविश हयात ने खुद ही इसको वायरल किया है, खुद ही उन्होंने इंस्टा पे इसको पोस्ट किया था। और जब उन्होंने पोस्ट किया था तो उस वक्त एलिज़ा शाह ने इसको पसंद किया, वहाँ पर लाइक किया, उसको हार्ट भेजा। और जो अदाकारा मतीरा हैं उन्होंने जो महविश हयात को नीचे आके कमेंट सेक्शन में लिखा वो लिखा बेबी स्वैग गर्ल। तो उन्होंने बेबी स्वैग इनको कह दिया।
اب سوال یہ ہے کہ آپ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر مہوش حیات نے ایسا کیوں کیا، اس کی ریزن کیا ہے. تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اب پچھلے کچھ عرصے سے یہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ جب بھی کسی اداکارہ کا کوئی پروجیکٹ آنا ہوتا ہے تو اس سے پہلے وہ اپنا کوئی کنٹروورشل قسم کا ویڈیو جو ہے وہ ضرور لیک کرتی ہیں. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے تاکہ وہ ٹاک آف دی ٹاؤن بن جائیں اور جب ان کا پروجیکٹ آئے تو وہ ہٹ ہو جائیں. آپ کو یاد ہے کہ کچھ عرصہ پہلے حریم شاہ جو ہیں ان کا بھی ایک پروجیکٹ آنے والا تھا اور وہ پہلی بار ایکٹنگ کر رہی تھی، تو اسی وجہ سے انہوں نے اپنا جو تھپڑ مارنے والا مفتی کا عبدالقوی کو جو ہے وہ سین کیا تھا تاکہ وہ ٹاک آف دی ٹاؤن بن جائیں. اب جب مہوش حیات سے لوگوں نے وہاں پر ملا جلا تاثر دیا، لوگوں نے پوچھا آپ آخر ثابت کیا کرنا چاہتی ہیں، تو مہوش حیات نے بدلے میں جو جواب لکھا وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا. مہوش حیات نے کہا کہ جی امیر لوگ جو ہیں وہ اپنے باتھ رومز میں ہی ناچتے ہیں. لوگوں نے نیچے بڑی عجیب و غریب قسم کی باتیں لکھی. کسی نے لکھا کہ آپ کی موٹر جو ہے وہ چلی نہیں ہوگی، پانی نہیں آیا ہوگا تو آپ نے سوچا ہوگا اتنی دیر ہم ناچ لیتے ہیں. کچھ نے کہا کہ آپ کو باتھ روم میں جا کر ہی اس طرح کا ناچ یعنی کہ لوگوں کو دکھانا جو تھا وہ مناسب لگا کہ آپ باتھ روم میں جا کر ہی اپنا وہ کریں. لیکن میں آپ لوگوں سے صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ جس کی جیسی مینٹیلٹی ہوتی ہے نا وہ ویسا ہی خود کو شو کرتا ہے. اچھی بات ہے اسے شو کرنے دیں کیونکہ اسی سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ بندہ کس کیلیبر کا ہے. اس پہ مزید اور میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی. اور اب چلتے ہیں بینش راجہ کی طلاق کی طرف. بینش راجہ نے ایک اپنا پوسٹ لگائی. اس پوسٹ کے اوپر 2 رنگز تھیں اور بیچ میں لکھا ہوا تھا ڈائیورس. جیسے ہی یہ خبر تمام صحافیوں نے دیکھی اونلی ڈائیورس کی، تو انہوں نے اپنی اپنی ویب سائٹس میں اخبارات میں یہ چھاپنا شروع کر دیا کہ بینش راجہ کی طلاق ہو گئی ہے. حالانکہ ان کی شادی کو بھی کچھ ہی عرصہ گزرا ہے. کسی نے بھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ بینش راجہ کو کال کر کے یا تو ان سے کنفرم کریں کہ کیا واقعی آپ کو طلاق ہوئی ہے یا پھر اس خبر کی صداقت کے بارے میں پتہ کر لیں. کسی نے بھی اس کی صداقت پتہ کیے بنا ہی ڈائیورس ہونے کا لکھ کے دعویٰ کر دیا. لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کی کوئی طلاق نہیں ہوئی، وہ شادی شدہ زندگی گزار رہی ہیں، اچھی زندگی گزار رہی ہیں. بینش راجہ سے جب ہمارے کورسپونڈنٹ کی بات ہوئی تو بینش راجہ نے ان کو یہ بتایا کہ دراصل انہوں نے ڈائیورس کا کیپشن کیوں لکھا تھا. انہوں نے کہا کہ آج کل ہمارے معاشرے میں طلاقوں کا بہت زیادہ رجحان بڑھ گیا ہے اور اسی لیے میں نے یہ لکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان یعنی عورت کو آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا کیا. پسلی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پسلی کو اگر آپ سیدھا کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ سیدھی کبھی نہیں ہو سکتی، ٹوٹ جاتی ہے. یہی بات بینش راجہ نے لکھی کہ اگر آپ عورت کو سیدھا کرنا چاہتے ہیں تو وہ ٹوٹ جائے گی. اس سے بہتر ہے کہ آپ عورت سے اگر کوئی چیز منوانا چاہتے ہیں تو بڑے پیار سے آپ اس سے مولڈ کرنے کی کوشش کریں اور یہی عورت کی خوبصورتی ہے. اور اگر ایسا آپ کرنے کی کوشش کریں گے تو معاشرے میں طلاقیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. بینش راجہ نے بڑی خوبصورتی سے اپنی بات کو سمجھانے کی کوشش کی لیکن انفارچونیٹلی ان کی اپنی ہی طلاق کی خبر جو ہے وہ ہر جگہ پھیل گئی. اس میں یہاں پر ایک بات کہنا چاہوں گی کہ یہ صحافیوں کی غیر ذمہ داری بھی تھی کہ آج کل کے دور میں اندازہ کر لیں کہ اگر کوئی اپنی تصویر پوسٹ کر کے نیچے کوئی ایک چھوٹا سا کیپشن لگاتا ہے اور اس کے نیچے ڈیٹیل لکھتا ہے تو ڈیٹیل پڑھنے کی کسی کے پاس بھی جو ہے نا وہ اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ ڈیٹیل پڑھتا رہے. وہ اوپر سے دیکھ کے ہی جناب عالی کیا کرتے ہیں کہ وہ خبر چھاپ دیتے ہیں. یہ ہے آج کل کی ہماری صحافتی ذمہ داریاں. یہ ہے آج کل کی صحافت جو ہم لوگ کر رہے ہیں جس کو آپ کبھی یلو جرنلزم کا نام دیتے ہیں، جس میں بنا صداقت کی کوئی خبر چھاپ دی جاتی ہے اور کبھی چیزوں کو مینیپولیٹ کر دیا جاتا ہے. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.